हालेलुया। खुदावंद के नाम को जलाल, इज़्ज़त और बरकत हम दुआ करेंगे। खुदावंद तेरा शुक्र करता हूँ आज के दिन के लिए, क्योंकि तू भला है और तेरी शफ़क़त अबदी है। खुदावंद तू अल्फ़ा और मेगा कादिर मुतलक बाप है। हालेलुया। खुदावंद तेरा नाम इज़्ज़त और जलाल के लायक है। खुदावंद आज के दिन के लिए ख़ास तौर पर मैं तेरा शुक्रगुज़ार हूँ खुदावंद कि तूने हमारी ज़िंदगी में दिया, और खुदावंद तेरी उस मोहब्बत और तेरी बरकत और तेरी रहमत और शफ़क़त को खुदा याद कर सकें जो खुदावंद तूने अपने लोगों के लिए किया, कि तेरे प्यारे बेटे यीशु के नाम में खुदावंद हम लोग बच गए, और हम लोग इसी नाम में आज यहाँ पे जमा हैं ताकि तेरे उन बेटे की उस कुर्बानी को याद कर सकें और खुदावंद अपनी आने वाली ज़िंदगी पर भी खुदावंद थोड़ा सा गौर कर सकें। यीशु के नाम में खुदावंद पाक रूह मेरी इल्तिजा है कि मेरी मदद कर। मैं जो कुछ भी नहीं, बोलने के लायक नहीं, तेरा रूह खुदावंद मेरी मदद करे और मुझे बोलने में मेरी मदद करे, यीशु के नाम में, आमीन। दूसरा कलमा जो है कि लूका 23 बाब उसकी 43 वर्ष है, आयत है, उसमें यूँ लिखा है, उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। फिरदौस जो है वो जन्नत, जो भी कंसेप्ट है क्रिश्चियन ज़िंदगी में, ये बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जिस्मानी ज़िंदगी में रहते हुए, ज़मीनी ज़िंदगी में रहते हुए जिसके लिए इंसान मेहनत करता है, जब मर जाने के बाद तो वो हमारा जो सोच है वो वहाँ पे है कि हमने इसके बाद कहाँ जाना है, क्या होना है। और यीशु मसीह इसी कंसेप्ट को क्लियर करते हुए ये बात अपने साथ सलीब दिए हुए एक दूसरे डाकू के लिए कह रहे हैं, क्योंकि शरीयत जो है उसमें जो इंसान गुनाह करता था तो उसको बड़ी सज़ाएं थी, बहुत कुछ था कि वो उसके लिए वापस होना। जैसा कि आदम ने गुनाह किया तो वो बाग अदन से निकाल दिया गया, फिर खुदा के साथ मिलाप करने के लिए खुदा ने ऐसा इंतज़ाम किया कि यीशु मसीह के खून बहाने और इस सारे काम से जो गुनाह थे इस तरह से माफ़ हो सकते थे, अदरवाइज़ इसके बगैर मुमकिन नहीं था। मैं याद करता हूँ कि वो लम्हात जब खुदा यीशु मसीह सलीब पर थे तो कैसे अज़ियतनाक होंगे, क्योंकि बहुत घंटों से वो मेरा ख्याल पूरी रात सोए नहीं होंगे, ना कुछ खाया ना पिया, बहुत तशद्दुद हुआ होगा, लान तान बातें सुनी होंगी किस किस तरह की उनकी। जो आज हम अगर गौर करें कोई सज़ा याफ्ता लोग हों तो मेरा नहीं ख्याल कि हम उनके दरमियान खड़े होकर कंफर्ट फील कर सकें कि जो मुजरम है, जो चोर है, डाकू है, हम उसके साथ खड़े होकर कुछ अच्छा महसूस कर सकें। इसी तरह पता नहीं कितना जुल्म, कितनी बर्दाश्त खुदा यीशु मसीह को सहनी पड़ी होगी। फिर हम देखते हैं पुराने अहदनामे में भी कि यशायाह नबी में के सहीफे में लिखा हुआ है कि वो खताकारों के साथ शुमार किया गया, यानी कि इसके वसीले से सारी जो पेशन गोइयाँ हैं वो भी मुकम्मल हो रही हैं। और यहाँ पे ये भी चीज़ मैं कहता जाऊँ कि खुदा यीशु मसीह तमाम लोगों के लिए जो है कि उन्होंने सलीब सही। सलीब की सज़ा बड़ी लानती और बड़ी उस ज़माने में नापसंदीदा किस्म की एक सज़ा थी, जिस पे इतना तशद्दुद होता था कि वो लोगों को सज़ा दी कि कसूर यह था कि यहूदियों का बादशाह वो किसी और बादशाहत की खुदा यीशु मसीह बात करते रहे, लेकिन जो लोग थे वो इस बात को लेके ही कि वो शायद दुनियावी बादशाह है या इसके हवाले से ही वो बहुत सारी गलतफहमियों को लेके ही चलते रहे। तो उसके बाद डाकू जो थे वो भी लोगों के साथ मिल के खुदा यीशु मसीह पर लान तान कर रहे हैं। मकसद उनका भी था कि वो भी जानते थे खुदा यीशु मसीह की कुदरत को, कि इसने अपने इस ज़िंदगी में बड़े काम किए, मुर्दे ज़िंदा किए हैं, मौजज़ात किए हैं, बहुत सारे काम किए हैं। तो डेफिनेटली वो सब भी इस बात से वो दोनों लोगों के साथ मिलकर लान तान कर रहे थे। मकसद यही था कि बच जाएं, लेकिन बचने का जो तरीक़ाकार था वो जिस्मानी ज़िंदगी में बचना चाहते थे, जबकि दूसरे डाकू को जिसने खुदा यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में मरने से पहले ही कबूल कर लिया उसको निजात मिल गई। उसको खुदा यीशु मसीह ने कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा।
تو آج بھی جب ہم اپنی زندگیوں میں غور کرتے ہیں، میں اپنی زندگی کا بات کروں، ہو سکتا ہے بہت سارے لوگوں کی زندگی میرے جیسی ہو، میں نے کبھی اتنا لمبا سوچا ہی نہیں کہ فردوس کیا ہے، یا اتنے مسئلے مسائل بچوں کے، گھر کے، جاب کے. ہمارا لائف کا کرسچینٹی کا ایک لازمی جز ہے کہ مرنے کے بعد کیا ہونا ہے، لیکن میں نے کبھی اتنا لمبا سوچا ہی نہیں ہے کہ کیا ہوگا، پتہ ہی نہیں، کیونکہ ہمارے لیے تو یہی جنت بنا ہوا ہے نا، سب کچھ اسی کو جنت سمجھتے ہیں، تو سوچتے ہی نہیں ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ اس کو پڑھ کے میں نے پھر سوچا کہ نہیں، تھوڑا سا غور کرنا چاہیے کہ پتہ نہیں خدا اس کے وسیلے سے میرے ساتھ ہی بات کر رہا ہے کہ بھائی صاحب آپ نے سوچو کہ اسی دنیا میں مست رہا کہ آپ نے صبح اٹھے سو لیے، زیادہ سے زیادہ آرام کر لیا، کبھی میں نے اتنا ٹائم ہی نہیں دیا خدا کو کہ خدا کیا چاہتا ہے میری زندگی سے، کہ مطلب ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ میرے جیسے ہی ہوں، لیکن ہوپ فلی کہ اس کے بعد میں تھوڑا سا بہت زیادہ تو نہیں، لیکن میرے ذہن میں کہیں نہ کہیں یہ بات آ گئی ہے کہ مجھے سوچنا چاہیے. میں اپنی بیوی سے ہی بات کر رہا تھا کہ مطلب میں ٹائم نہیں دیتا ہوں، میرے پاس ٹائم ہوتا بھی ہے، میں انٹرنیٹ پہ ادھر ادھر فضول ٹائم، لیکن خدا نے مجھے سینس بھی دی ہوئی ہے، لیکن میں اتنا نہیں کرتا جتنا مجھے کرنا چاہیے، جو مجھے خدا نے جو میرے لیے کیے ہیں. تو یہ کلمہ جو ہے میں اس طرح سے بھی لے رہا ہوں کہ خدا چاہتا ہے کہ یہ ہم نے خالی اسی کو نہیں جنت اپنی سمجھ لینا، فردوس سمجھ لینا، کیونکہ یہ تو زندگی ختم ہو جانے والی ہے. تو جنت جو ہے، جو فردوس ہے، اگر یہ کلمہ، اگر میں مسیحی ہوں تو میری زندگی میں یہ افیکٹ کرتا ہے کہ میں نے کرنا کیا ہے بعد میں، کیونکہ لوگ جنت کے لیے دوسروں کو مار رہے ہیں، قتل کر رہے ہیں، دنیا میں کیا کیا ہو رہا ہے اسی جنت کے لیے. اور ہمیں جب پتہ ہے، ہم زیادہ علم بھی رکھتے ہیں، سنتے بھی ہیں، کچھ نہیں کرتے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ خداوند کرے کہ میری زندگی میں بھی آئے اور دوسروں کو بھی خدا اس بات کا کہ تو اس نے اپیل کی اس ڈاکو نے کہ جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا. اس ڈاکو نے بڑی عاجزی سے تو خداوند نے اس کو کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. یہ خداوند نے اپنے اختیار سے کہا کہ خداوند اس وقت تو تشدد میں ہوتا، ہم تکلیف میں ہوتا، ہم ساری باتیں بھول جاتے ہیں، 2 گھنٹے کھانا لیٹ ہو جائے یا سو جائے یا کم سونا ہو تو ہم بھول جاتے ہیں، لیکن خداوند اس تکلیف کی حالت میں بھی اس بندے کو کہہ رہا ہے، اس ڈاکو کو کہہ رہا ہے کہ نہیں، تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم جس حالت میں بھی ہو، ہمیں بھی تھوڑا سا کہ خداوند کے کاموں کے ساتھ ساتھ ہم سیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کی زندگی سے. وہ خالی یہ کہ فلمی وہ ساری سٹوری نہیں تھی کہ یہ سارا بنا کے دے دیا کہ ایک فلم ہے تو یہ ایسے ایسے کرنا ہے، نہیں، یہ ایک ریئل لائف ہے جو پرانے عہد نامہ سے لے کے ہم دیکھتے ہیں، جو بائبل کی روح سے ہے. خداوند یسوع مسیح سے پیشتر جو پیشن گوئیاں تھیں وہ ساری ایسی پوری ہوئی ہیں. سو یہ جو آدم کے گناہ سے بھی سلسلہ شروع ہوا، فردوس سے نکالا گیا، رابطہ ٹوٹ گیا، سارا کچھ ختم ہو گیا، تو لازمی تھا کہ اس کے لیے خداوند یسوع مسیح کے خون کی، اس کے لہو کی قربانی دی جائے، تاکہ جو بیچ کا ہے، جو رابطہ جب ٹوٹ گیا تھا، وہ دوبارہ سے جڑ جائے. سو خداوند یسوع نے اس کے لیے کیا. سو خداوند ہم سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے.